जिना की तौबा कैसे कबूल होती है। एक आदमी से जिना हो गया, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज करने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जिना कर बैठा हूँ, भूल हो गई है, अब मैं कभी जिना नहीं करूंगा, अब मुझे कैसे माफी मिलेगी ये बता दो। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिर्फ एक काम कर लो, तुम्हारी तौबा कबूल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाज़िह रहे कि जिना बहुत बड़ा गुनाह है। कुरान और हदीस में जिना की सख्त मुजम्मत बयान की गई है और जिना करने वालों के बारे में सख्त वईद नाज़िल हुई है। हदीस मुबारक में है, सातों आसमान और सातों जमीनें शादीशुदा जिनाकार पर लानत करती हैं और जहन्नुम में ऐसे लोगों की शर्मगाहों से ऐसी सख्त बदबू फैलेगी कि जिससे अहले जन्नत भी परेशान होंगे और आग के अजाब के साथ उनकी रुसवाई जहन्नुम में होती रहेगी। एक दूसरी हदीस में है, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिना करने वाला जिना करने के वक्त मोमिन नहीं रहता, चोरी करने वाला चोरी के वक्त मोमिन नहीं रहता और शराब पीने वाला शराब पीने के वक्त मोमिन नहीं रहता। हजरत अबू उमामा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि एक नौजवान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे जिना करने की इजाजत दे दीजिए। लोग उसकी तरफ मुतवज्जे होकर उसे डांटने लगे और उसे पीछे हटाने लगे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया, मेरे करीब आ जाओ। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब जाकर बैठ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, क्या तुम अपनी वालदा के हक में बदकारी को पसंद करोगे? उसने कहा, अल्लाह की कसम कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी उसे अपनी माँ के लिए पसंद नहीं करते। फिर दरियाफ्त फरमाया, क्या तुम अपनी बेटी के हक में बदकारी को पसंद करोगे? उसने कहा, अल्लाह की कसम कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी इसे अपनी बेटी के लिए पसंद नहीं करते। फिर पूछा, क्या तुम अपनी बहन के हक में बदकारी को पसंद करोगे? उसने कहा, अल्लाह की कसम कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी इसे अपनी बहन के लिए पसंद नहीं करते। फिर पूछा, क्या तुम अपनी फूफी के हक में बदकारी को पसंद करोगे? उसने कहा, अल्लाह की कसम कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी इसे अपनी फूफी के लिए पसंद नहीं करते। फिर पूछा, क्या तुम अपनी खाला के हक में बदकारी को पसंद करोगे? उसने कहा, अल्लाह की कसम कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी इसे अपनी खाला के लिए पसंद नहीं करते। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक उसके जिस्म पर रखा और दुआ की कि अल्लाह इसके गुनाह मुआफ फरमा, इसके दिल को पाक फरमा और इसकी शर्मगाह की हिफाजत फरमा। रावी कहते हैं कि इसके बाद इस नौजवान ने कभी किसी की तरफ तवज्जो भी नहीं की। नीज वाज़िह रहे कि हर गुनाह अल्लाह ताला की नाफरमानी है और उसकी अताअत और फरमाबरदारी से एराज है और अल्लाह ताला का नाफरमान दुनिया और आखिरत में कहीं चैन और सुकून नहीं पा सकता। गुनाह करने वाले की जिंदगी तल्ख कर दी जाती है। अल्लाह ताला का इरशाद पाक है, और जो शख्स मेरी उस नसीहत से एराज करेगा जो उसके लिए कयामत से पहले दुनिया में कब्र और तंगी का जीना होगा। दुनिया और आखिरत में चैन और सुकून पाने का एक ही रास्ता है कि उस पालने वाले खालिक व मालिक की नाफरमानी छोड़कर अपनी पूरी जिंदगी उसकी अताअत और फरमाबरदारी में गुजारी जाए। फिर अल्लाह पाक अपने बंदे को पाकीज़ा और बालुत्फ जिंदगी अता फरमाएंगे और आखिरत में खूब अज्र सवाब से नवाजेंगे। सूरह नहल में अल्लाह ताला का इरशाद है, जो शख्स कोई नेक काम करेगा, ख्वाह वो मर्द हो या औरत, बशर्त यह कि साहिब ईमान हो, क्योंकि काफिर की आमाल सालिहा मकबूल नहीं, तो हम उस शख्स को दुनिया में तो बालुत्फ जिंदगी देंगे और आखिरत में उसके अच्छे कामों के एवज में उनका अज्र देंगे। दीन इस्लाम में मायूसी बिल्कुल नहीं है। इंसान खता का पुतला है, गुनाह इंसान की फितरत में दाखिल है, लेकिन बेहतरीन वो शख्स है जो गुनाह करके उस पर कायम न रहे बल्कि फौरन तौबा करके अल्लाह ताला से माफी मांग ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर बनी आदम यानी इंसान बहुत ज्यादा खताकार है और लेकिन अल्लाह ताला के नजदीक बेहतरीन खताकार वो हैं जो कसरत से तौबा करने वाले हैं। हजरत हुज़ैफा बिन यमान से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए मुसलमानों, ज़िना से बचो, इसलिए कि इसमें 6 नुकसानात हैं, 3 दुनिया में और 3 आखिरत में। दुनिया के 3 नुकसानात ये हैं, एक, जिना करने वाले के चेहरे की रौनक खत्म हो जाती है। नंबर 2, मुसलसल गुर्बत। नंबर 3, उम्र का कम हो जाना। आखिरत में पेश आने वाली 3 चीजें ये हैं, नंबर 1, अल्लाह की नाराजगी। नंबर 2, बुरा हिसाब किताब। नंबर 3, दोज़ख की आग में हमेशा रहना। जिना से चेहरे बेरौनक और बेनूर हो जाते हैं। मज़कूरा बाला हदीस की रोशनी में पता चला कि जिना करने वालों को दुनिया में सख्त जिल्लत और रुसवाई से दो चार होना पड़ता है, जिनमें पहली सजा ये कि जिना करने वालों के चेहरों की रौनक खत्म हो जाती है और उनके चेहरों से हमेशा जिल्लत ख्वारी की अलामत जाहिर होती है। एक दूसरे मकाम पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम लोग जरूर
अपनी निगाहों की हिफाजत करो और अपने चेहरे को सीधा रखो, वरना तुम्हारे चेहरों को बेनूर कर दिया जाएगा। जिना से फिक्र फाका और मस्कनत पैदा होती है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब हुक्मरान जुल्म करें तो आसमान सूख जाता है, जब ज़कात रोक ली जाए तो मवेशी हलाक हो जाते हैं, जब ज़िनाकारी फैल जाए तो फिक्र फाकी और मस्कनत आम हो जाती है, और जब ज़िम्मे तोड़े जाने लगे तो काफिरों को गलबा दिया जाता है। इस्लामी मुआशरे की पाकीज़गी की हिफाजत करना, हर मुसलमान की इज्जत, नफ्स और रूह की तहारत बाकी रखना और अच्छे नस्ब के लोगों को मिलावट की गलाजत से महफूज करना ज़िना के हराम होने की हिकमत है। इब्रानी की एक सही रिवायत है कि अबुल आस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजाना आधी रात के वक्त आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और एक पुकारने वाला फरिश्ता पुकारता है कि है कोई दुआ करने वाला जिसकी दुआ कबूल की जाए, कोई सवाल करने वाला जिसका सवाल पूरा किया जाए, कोई मुसीबत ज़दा जो दुआ करे और उसकी मुसीबत दूर कर दी जाए। यानी आधी रात के बाद दुआएं कबूल होने लग जाती हैं। नाज़रीन, अल्लाह ताला हर दुआ करने वाले मुसलमान की दुआ कबूल फरमाता है, सिवाय जानिया के जो अपने शर्मगाह के जरिए गैर मर्द को सैराब करती है। जानिया औरत जो जिना के जरिए मर्द का दिल बहलाती है, फिर उसकी दुआ कबूल नहीं होती। जिना करने वाले लोग खुद अपने आप को अल्लाह के अजाब का मुस्तहिक बना लेते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी बस्ती में जिना और सूद आम हो जाए तो गोया उस बस्ती के लोगों ने अपने आप को अल्लाह के अजाब का मुस्तहिक बना लिया कि उन पर किसी भी तरह का अजाब आ जाए। फिर इसी तरह जानी को दुनिया में भी अल्लाह की तरफ से सजा मिलकर रहती है, यानी ये एक ऐसा जुर्म है कि जिसकी सजा दुनिया में मिलती है। हजरत अनस कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो गुनाह ऐसे हैं जिनकी सजा में जल्दी की जाती है और दुनिया ही में दे दी जाती है। नंबर 1 जिना, नंबर 2 वालिदैन की नाफरमानी करने वाला, माँ बाप की बात ना मानना। और अब यह कि जो शख्स ऐसी बीमारियों में मुब्तला हो जाता है, यानी जिना जैसी बीमारी में मुब्तला हो जाता है, तो फिर उसका ईमान कैसे रुखसत होता है कि उस गुनाह को छुपाने के लिए झूठ पे झूठ बोलता चला जाता है, एक नहीं कई झूठ बोलता है। और जब कोई इंसान झूठ बोलता है तो उसके मुंह की बदबू से फरिश्ता उससे कई मील दूर चला जाता है। उस इंसान से अल्लाह ताला की हिफाजत हट जाती है और वो शख्स जलील होकर रहता है। दुनिया में भी इंसान पर तरह तरह की बीमारियां और तरह तरह की मुसीबतें नाजिल होती हैं। फिर बुढ़ापे की उम्र में जिना करना अल्लाह के गजब और गुस्से को भड़काता है। अल्लाह ताला क़यामत के दिन 3 लोगों से गुस्से की वजह से बात नहीं करेंगे और ना ही जन्नत में दाखिल होने के लिए पास करेंगे। अबू मुआविया हदीस के रावी ने कहा, और ना ही अल्लाह ताला उनकी तरफ नस्र करम फरमाएंगे और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। नंबर 1 बूढ़ा जानी, दूसरा झूठा हुक्मरान और तीसरा मुतकब्बिर फकीर। फिर इसी तरह जिस बस्ती में जिना आम हो जाए वहां मौतें बहुत होने लगती हैं, मौत की कसरत हो जाती है, कत्ल की कसरत हो जाती है। फिर इसी तरह किसी भी गैर हाजिर शख्स की बीवी से जिना करने वाले शख्स पर अल्लाह ताला क़यामत के रोज एक सांप मुसल्लत कर देंगे। यानी किसी औरत का शौहर कहीं गया हुआ है और जाहिर है कि शौहर बीवी का मुहाफिज होता है, और अब अगर वो अकेली है तो उसको अकेला पाकर किसी ने उसके साथ अगर बुराई की, ऐसा शख्स क़यामत के दिन उस अंजाम से दो चार होगा। अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी गैर हाजिर आदमी की बीवी के बिस्तर पर आकर बैठता है, उसका अंजाम उस शख्स जैसा है जिसे क़यामत के रोज जहरीले सांपों में से एक सांप डसेगा। फिर हमसाये की बीवी से जिना करने का अजाब या उसकी सजा किसी भी दूसरी औरत के साथ जिना करने से 10 गुना ज्यादा है, क्योंकि हमसायों के भी कुछ हकूक हैं। हजरत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, कौन सा गुनाह अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा है? आपने फरमाया, ये कि तू अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराए जबकि उसने तुम्हें पैदा किया है। वो कहते हैं, मैंने आपसे अर्ज की, ये तो वाकई बड़ा गुनाह है। वो कहते हैं, मैंने पूछा, फिर कौन सा? आपने फरमाया, तो अपनी औलाद को इस अंदेशे से कत्ल कर दे कि वो तुम्हारे खाने में शरीक होगी। वो कहते हैं, मैंने पूछा, फिर कौन सा? आपने फरमाया, फिर ये कि तू अपने हमसाये की बीवी के साथ जिना करे। सहाबा रज़ी अल्लाहु अन्हुम ने बड़े गुनाहों से मुतल्लिक दरियाफ्त किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सबसे बड़े गुनाह के बारे में बताया कि वो शिर्क अकबर है, जिसे अल्लाह ताला सिर्फ तौबा ही से बख्शता है। अगर शिर्क अकबर का मुर्तकिब बगैर तौबा के मर गया तो वो हमेशा हमेशा जहन्नुम में रहेगा। दूसरा बड़ा गुनाह ये है कि आदमी अपने बच्चे को इस खौफ से मार दे कि वो उसके साथ उसके खाने में शरीक होगा। चुनाचे किसी ऐसी जान को मार देना जिसे अल्लाह ने हराम किया हो, उसका मर्तबा बड़े गुनाहों में दूसरा है। गुनाह और उसकी सजा और भी ज्यादा हो जाती है जबकि मकतूल कातिल का रहमी रिश्तेदार हो, और ये और भी ज्यादा हो जाती है जबकि कत्ल का मकसद मकतूल को अल्लाह के उस रिस्क से महरूम करना हो जिसे अल्लाह ने कातिल के हाथ पर जारी फरमाया है। फिर ये कि आदमी अपने हमसाये की बीवी से जिना करे, कबीरा गुनाहों में तीसरा दर्जा जिना का है। इसका गुनाह और भी ज्यादा बढ़ जाता है
جبکہ جس عورت سے زنا کیا جائے وہ ہمسائے کی بیوی ہو جس کے ساتھ شریعت نے حسن سلوک، نیکی اور اچھی صحبت کی نصیحت کی ہے۔ حضرت مقداد کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے دریافت فرمایا زنا کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ صحابہ نے عرض کی زنا کو اللہ اور اس کے رسول نے حرام قرار دیا ہے، لہٰذا وہ قیامت تک حرام ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا ایک آدمی اگر 10 عورتوں سے زنا کرے تو یہ گناہ اس سے کم ہے کہ آدمی اپنے ہمسائے کی بیوی سے زنا کرے۔ ہمسائے کی بیوی سے زنا ایک تو حق کے ہمسائے کی پامال ہوتا ہے، اس کے علاوہ کیا وجہ ہے کہ اس کو زیادہ برا کہا گیا ہے، اعتماد کا رشتہ ہوتا ہے، ساتھ ساتھ گھر ہوتے ہیں تو سارے راز معلوم ہوتے ہیں کہ کس دن کون اکیلا ہے، کون گھر میں ہے یا نہیں ہے، پھر اسی طرح تانگ جھانک کے مواقع بھی ہوتے ہیں اور کئی طرح کی خرابیاں اس میں آ جاتی ہیں۔ کسی بھی وقت دماغ سکون میں نہیں رہتا، انسان ایک خوف کا شکار رہتا ہے۔ ناظرین کیا آپ کو پتا ہے کہ آخرت میں ایسے شخص کا انجام کیا ہے؟ کسی کو معلوم ہے یہ جو دنیا میں زنا کرتا ہے قیامت کے دن اس کا انجام کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث روایت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معراج کے موقع پر جب آپ نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ جو مناظر آپ نے مجھے دکھائے ہیں ان میں سب سے پہلے جس شخص پر آپ کا گزر ہوا اس کے جبڑے، نتنے اور آنکھیں گدی تک لوہے کے آلے سے چیری جا رہی تھی، تو یہ کون تھا؟ تو بتایا گیا کہ یہ وہ شخص تھا جو صبح کے وقت گھر سے نکلتا، جھوٹی خبریں گھڑتا جو آنن فانن ساری دنیا میں پھیل جاتی، اور اب تو میڈیا کے ذریعے ایک جھوٹ پوری دنیا میں کروڑوں مرتبہ ملٹی پلائی ہو جاتا ہے، اور ننگے مرد اور عورتیں جو آپ نے تنور میں جلتے دیکھے کتنا ٹائٹ ہوتا ہے وہ زانی مرد اور عورتیں تھی، یعنی دنیا میں زنا کرنے والے مرد اور عورتیں اس تندور کی آگ میں جل رہے تھے۔ اور تیسرا شخص جو خون کی ندی میں غوطے کھا رہا تھا، ہم نے دیکھا جس کے منہ میں بار بار پتھر ڈالے جا رہے تھے کہ وہ شخص جو دنیا میں سود کھاتا تھا۔ اب دیکھیے کہ یہ ایک ایسی بیماری ہے، ایک ایسی خرابی ہے کہ جس کو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس مسلمان معاشرے میں آزادی کے نام پر خرابی بھی نہیں سمجھا جاتا۔ ایک وقت تھا کہ جب اسے بہت ہی بڑی برائی سمجھا جاتا تھا اور کوئی شخص اگر ایسی برائی کے قریب سے بھٹکتا تو اسے ذلت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا، اسے ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا تھا، لیکن اب آپ دیکھتے ہیں کہ عموماً لوگ اس کو برا نہیں سمجھتے، یہ اب معمولی سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں اچھا کر لیا غلط کام پھر توبہ کر لیں گے، معافی مانگ لیں گے، لیکن کبھی یہ نہیں سوچا کہ توبہ کرنے کی مہلت ہی نہ ملی تو کیا کریں گے، اللہ نے توبہ کی توفیق نہ دی تو کیا کریں گے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک خاتون آئی اور کہنے لگی مجھ سے گناہ ہو گیا ہے اور میرے پیٹ میں ناجائز بچہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کیسے مان لوں کہ تو نے بدکاری کی ہے، پر اس خاتون میں احساس گناہ بڑا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ اور بچہ پیدا ہونے کے بعد پھر آنا۔ پھول جیسا بچہ پیدا ہوا تو بچہ گود میں لیے آ گئی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب کیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غلطی تیری ہے بچے کی نہیں، واپس جاؤ اسے دودھ پلاؤ، جب روٹی کھانے لگے تب آ جانا۔ اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کہتے ہیں کہ جب 2 سال بعد آئی تو بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا تھا، اور جب آئی تو رونے لگی اور کہا کہ اے محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات مجھے نیند نہیں آتی، یہ گناہ چبھتا ہے اور مجھے پریشان کرتا ہے، اور اگر آج مر گئی تو اللہ کی بارگاہ میں کیا جواب دوں گی، نظر کرم فرمائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچہ ایک صحابی کو دے دو اور اسے کہو کہ اس کی اپنے بچوں کی طرح پرورش کرنا، پھر فرمایا کہ اس خاتون کو باہر لے جاؤ اور پتھر مار مار کر سنگسار کر دو یہاں تک کہ وہ انتقال کر گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 صحابیات کی ڈیوٹی لگائی اور فرمایا کہ اسے اٹھاؤ، غسل بھی دو، کفن بھی پہناؤ، اور جب یہ کام ہو گیا تو حکم ہوا کہ صفیں سیدھی کرو، میں خود اس کا جنازہ پڑھاؤں گا۔ تو صحابہ کرام نے کہا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا جنازہ؟ معاذ اللہ۔ تو میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کو معاشرے سے کاٹا نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو نے اس کا گناہ دیکھا ہے مگر اس کا احساس نہیں دیکھا، اس کی توبہ کا انداز نہیں دیکھا، اس کی تڑپ نہیں دیکھی، بارگاہ خدا میں سرخرو ہونے کا جذبہ نہیں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے اتنی اعلیٰ توبہ کی ہے کہ اگر ساری امت میں بانٹ دو تو اللہ سب کی بخشش فرما دے۔ ایک نوجوان صحابی جسے معذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جانتے تھے، ان کی شادی مدینہ منورہ میں ہوئی تھی۔ ایک دن شیطان نے ان کو پسلایا، ان کو ایک انصار کی لونڈی پر مائل کر دیا اور راہ حق سے ہٹانے کی کوشش کی۔ معذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیطان کے جال میں پھنسے اور اس لونڈی کو تنہائی میں لے گئے۔ اب یہ دونوں تھے اور تیسرا ان میں شیطان تھا، وہ برائی کو ان دونوں کے لیے نہایت پرکشیر اور خوبصورت بنا کر پیش کر رہا تھا۔ وہ دونوں بہک گئے اور جوانی کی طغیانی کا شکار ہو گئے۔ جب معذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے جرم سے فارغ ہوئے تو شیطان نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا۔ اب وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے اور اپنے نفس کا محاسبہ کرنے لگے اور اپنے آپ کو ملامت کرنے لگے۔ گناہ کی آگ ان کے دلوں کو جلانے لگی۔ وہ بے قرار ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ احساس گناہ سے تڑپانے لگا، کہنے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ
علیہ وسلم مجھ سے ایک گناہ ہو گیا ہے یعنی زنا ہو گیا ہے, مجھے پاک کر دیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف سے منہ پھیر لیا. وہ دوسری جانب آ گئے, بولے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں شیطان کے جھانسے میں آ گیا, زنا کر بیٹھا, مجھے پاک کر دیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تجھ پر افسوس ہے, واپس چلا جا اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہ کی معافی مانگ اور توبہ کر لے. وہ تھوڑی دیر بعد پھر آ گیا, گناہ کی آگ نے اس کا آرام چھین لیا, وہ صبر نہ کر سکا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں حکم دیا اسے یہاں سے نکال دو, اسے نکال دیا گیا. وہ چوتھی مرتبہ پھر چلا آیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا کیا دیوانہ ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم تو اس میں ایسا کوئی مرض نہیں پاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شاید اس نے شراب پی ہوئی ہے اس لیے ایسی حرکتیں کر رہا ہے. ایک آدمی کھڑا ہوا, اس نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا منہ سونگا, اسے شراب کی کوئی بو محسوس نہیں ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تجھے پتا ہے زنا کسے کہتے ہیں؟ اس نے کہا جی ہاں, میں ایک عورت کے ساتھ اس طرح حرام کا ارتکاب کر بیٹھا ہوں جسے ایک آدمی حلال طریقے سے اپنی بیوی کے ساتھ کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اب اس سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ اس نے کہا مجھے پاک کر دیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل تفتیش کروائی, جرم ثابت ہونے پر حد جاری فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اور اسے سنگسار کر دیا گیا. جب اس کی نماز جنازہ پڑھائی گئی اور اسے دفن کر دیا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو آدمیوں کے پاس سے گزرے, وہ آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ دیکھو اس آدمی پر اللہ نے پردہ ڈالا تھا لیکن اس نے اپنے آپ کو خود ہی ہلاکت میں ڈال لیا, حتیٰ کہ اسے پتھر مار مار کر یوں ہلاک کر دیا گیا جیسے کتے مار دیے جاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. پھر تھوڑا سا آگے چلے, ایک مردہ گدھا پڑا ہوا تھا, اسے دھوپ نے جلا دیا تھا اور وہ پھول گیا تھا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گدھے کو دیکھا تو پوچھا فلاں فلاں آدمی کدھر ہے؟ وہ دونوں بولے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم یہاں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اترو اور اس گدھے کا گوشت کھاؤ. وہ حیران ہو کر بولے اللہ کے نبی بھلا اسے کون کھا سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی ابھی جو تم اپنے بھائی کی عزت پامال کر رہے تھے وہ اس گدھے کو کھانے سے بھی زیادہ بدتر ہے. معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسی سچی توبہ کی ہے کہ اگر یہ توبہ امت کے مابین تقسیم کر دی جائے تو انہیں کافی ہو جائے گی. مجھے اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے وہ اس وقت جنت کی نہروں میں غوطے لگا رہا ہے. اللہ پاک ہمیں ہر برے عمل سے بچائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے, آمین. ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں.